नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे यहाँ लोगों ने सियासी तंजीमें और मजहबी जमातें पीरी मुरीदी को लोगों ने मोरोसी बना दिया है। एक पीर साहब फौत हो जाते हैं तो उसकी जगह पर उसके बेटे को पीर बना दिया जाता है, उसको गद्दी नशीन बनाकर उसकी मसनद पर बिठा दिया जाता है। इसी तरह कोई सियासतदान फौत हो जाता है तो उसकी जगह पर उसके बेटे या पोते या उसी के ख़ानदान में से किसी फ़र्द को ये मनसब दे दिया जाता है। इसी तरह दीगर जो मजहबी तंजीमें होती हैं उनमें से एक शख्स जो अमीर होता है, जो नुमाइंदा और चेयरमैन होता है, जब वो फौत हो जाता है तो उसकी जगह पर उसके ख़ानदान में से किसी फ़र्द को उसकी जगह पर बिठा दिया जाता है। यहाँ तक कि आपने ये चीज़ भी देखी होगी कि किसी इदारे के एक मोहतमम होते हैं, उसने कोई इदारा बनाया होता है और वो मोहतमम उसको चला रहे होते हैं। जब वो फौत हो जाते हैं तो उसकी जगह पर उसके बेटे को बाकायदा उसकी मसनद पर बिठा दिया जाता है। तो इस हवाले से इस्लाम का नुक्ता नज़र क्या है? आया कि ये जो मोरोसियत, जो ख़ानदानों में ये मनासिब, ये ओहदे दिए जाते हैं, इस्लाम इसके बारे में क्या नुक्ता नज़र पेश करता है? तो इस हवाले से बिल्कुल वाज़ेह और दो टोक इस्लाम की तालीमात है। वो ये है कि इस्लाम के अंदर किसी भी वजाहत और मनसब के अंदर मोरोसियत नहीं है। इस्लाम के अंदर किसी भी तरह की मोरोसियत नहीं है। यही वजह है कि आप देखें मुसलमानों में एक फ़रका ऐसा भी है जिनके यहाँ ये तसव्वुर पाया जाता है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम के बाद जो खिलाफत के हकदार थे वो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के घर वाले, आपके ख़ानदान के लोग थे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आप देखें हुज़ूर अलैहिस्सलाम के विसाल और वफ़ात के बाद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खलीफा मुकर्रर किया गया। इसकी सिर्फ यही वजह थी कि इस्लाम ने इस बात पर ज़ोर दिया है कि ये चीज़ें जो है ना मोरोसी नहीं होती हैं। नबूवत अलबत्ता जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इंतखाब है। बाकी नबूवत के अलावा चाहे खिलाफत हो, चाहे दूसरा कोई मनसब हो, कोई भी ओहदा हो जो इज्तिमाई हो, इसमें अहलियत को देखा जाता है, इसका इंतखाब लोगों के ऊपर होता है और इसमें जिस बंदे में अहलियत हो उसी बंदे को वो मनसब दिया जाए। तो उस वक़्त सहाबा किराम में सबसे ज़्यादा मुत्तकी परहेज़गार अहल शख्स हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। इसी वजह से हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मसनद पर जो खिलाफत की मसनद थी वो मुसलमानों ने सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ को उस पर बिठाया और मुसलमानों ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को अपना अमीर बनाया। तो ये हमारे लिए एक मिसाल है और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार इसमें अक़वाल मौजूद हैं जिससे ये पता चलता है कि इस तरह का जो भी सिलसिला है जिसमें इज्तिमाई मनासिब हैं, ओहदे हैं, वो मोरोसी और ख़ानदानी नहीं है। इसमें देखा जाएगा जो शख्स अहल है उसको मसनद पर बिठाया जाए, उसको अमीर बना दिया जाए, उसको वो ओहदा दिया जाए। अब अगर बाई चांस ऐसा हो कि एक शख्स पीर साहब हैं, उनके बेटे अगर उसके अहल हैं तो बिल्कुल उसके बेटे को गद्दी नशीन या मसनद पर बिठाया जाए। इस तरह किसी तंजीम के एक नुमाइंदे या चेयरमैन है, अगर उसका बेटा अहल है, वाकई उस वक़्त सबसे बेहतर है तो उसको बिल्कुल नुमाइंदगी दे देनी चाहिए। लेकिन सिर्फ जो है ना ख़ानदानी बुनियाद पर, सिर्फ असबियत की बुनियाद पर, सिर्फ मोरोसी एतबार से ये काम नहीं होना चाहिए। मुसलमानों के बहुत ही बेहतरीन और बड़े मुफक्किर और मौरिख अल्लामा इब्न खलदून ने इस हवाले से लिखा है कि चाहे मजहबी या दुनियावी जितने भी मनासिब और वजाहत हैं, ये दुनिया के अंदर 4 नस्लों तक चलते हैं, उसके बाद इनके अंदर बिगाड़ पैदा हो जाता है। और आप कहते हैं कि ये कुलिया जो है कायदा कुलिया तो नहीं है लेकिन अक्सरिया ज़रूर है। आप कहते हैं कि इसकी वजह यह है, चाहे दुनियावी मनसब हो, चाहे दीनी कोई ओहदा हो, तो आप फरमाते हैं कि इसमें 4 नस्लों तक ये चलता है, उसके बाद फिर इसके अंदर बिगाड़ पैदा हो जाता है। इसकी बुनियादी वजह यह है, जैसे मिसाल के तौर पर दुनियावी एक वजाहत होती है, कोई दौलत होती है, तो आप फरमाते हैं कि ये 4 नस्लों तक चलती है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि एक वो नस्ल होती है, एक वो शख्स होता है जिसने खुद मेहनत करके ये मकाम और मर्तबा बनाया होता है। अब उसका बेटा चूँकि उसकी ज़िंदगी में उसको देखता है मेहनत करते हुए, तो उसे भी इस बात की कदर होती है। अच्छा, उसके फिर जो है उस शख्स के पोते आते हैं, वो भी चूँकि दादा के करीब होते हैं और वो अपने जो है ना बाप से सुनते हैं कि हमारे दादा लोगों ने जो है इस पर मेहनत की है और ये मेहनत करके ये मकाम और मर्तबा हासिल किया है। तो वो जो तीसरी नस्ल आती है उसमें भी थोड़ी बहुत कदर होती है। जब चौथी नस्ल आती है तो उनका जो परदादा होता है, चूँकि उसने मेहनत की, यहाँ जो है ना फासला दरमियान में बढ़ जाता है और ये लोग जब आते हैं चौथी नस्ल वाले, तो ये समझते हैं शायद ये जो मर्तबा है, ये जो मकाम है हमारे लिए कोई मोरोसी है, हमारा कोई ख़ानदानी हिस्सा है,
ہمارا کوئی وراثت میں ملا ہوا حصہ ہے تو پھر وہ اس کی قدر نہیں کرتے، اور اس طرح چاہے دنیاوی کوئی منصب ہو چاہے دینی کوئی عہدہ ہو تو پھر وہ 4 نسلوں کے بعد اس کے اندر ضرور بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ جیسے قرآن مجید میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتَ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا۔ اللہ نے فرمایا پھر ان کے بعد ان کے خلف کچھ آئے جنہوں نے نمازوں کو ضائع کیا اور شہوت کی تابع داری کی۔ اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے ہر نبی کو کچھ اصحاب دیے، اور اس نبی کے بعد ان اصحاب نے دین کی جو تقویت کے لیے نبی کے طریقے پر آگے دین کو چلایا۔ اس کے بعد کچھ ناخلف لوگ پیدا ہوئے جو راستے سے بھٹک گئے، اور پھر ان کے خلاف جس نے بھی ہاتھ سے جہاد کیا تو وہ بھی مومن کہلائے، جنہوں نے زبان سے جہاد کیا وہ بھی مومن کہلائے، اور جنہوں نے دل میں ان کو برا سمجھا وہ بھی مومن کہلائے۔ اس کے بعد جو ہے نا ایمان نہیں ہے۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جو سلسلہ ہوتا ہے دنیا کے اندر یہ ہمیشہ اس طرح نہیں رہتا، خاندانی صورت میں یہ ہمیشہ نہیں چلتا۔ یہی وجہ آپ دیکھیں پاکستان کے اندر، آپ کو پیری مریدی میں دیکھیں، سیاسی جو نا تنظیموں کے اندر دیکھیں، یا دیگر جو تنظیمیں ہوتی ہیں تحریکیں ہوتی ہیں ان میں آپ دیکھیں، ایک بندہ ہوتا ہے جس نے باقاعدہ محنت کی ہوتی ہے، اس کو لوگوں کی قدر ہوتی ہے، اس کا بیٹا اس کی جگہ پر آ جاتا ہے، تھوڑا بہت وہ بھی بہتر ہوتا ہے، لیکن پھر پوتا پر پوتا جب آتے ہیں تو ان کے اندر تکبر اور غرور پیدا ہو جاتا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں شاید یہ کوئی ہمارا موروثی سلسلہ ہے جو شاید ہمیشہ ہمارے درمیان رہے گا۔ تو اسلام اس بات کی تعلیم نہیں دیتا کہ اس طرح کی چیزیں موروثی ہونی چاہیے، اور اس معاملے میں اہلیت کو دیکھا جائے، جس بندے میں اہلیت ہو اس بندے کو وہ نمائندگی دے دینی چاہیے، وہ عہدہ دے دینا چاہیے، تاکہ یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان کے اندر ایسے کئی درگاہیں اور خانقاہیں ہیں جن پر آپ دیکھیں کہ اوپر اگر آپ جاؤ گے تاریخ میں تو ان کے دادے پردادے آج جو پیر حضرات ہیں تو وہ بالکل متبع سنت تھے، شریعت اور طریقت کے جامع تھے، اور سنتوں پر عمل کرنے والے، دین کی تعلیمات کو پھیلانے والے۔ لیکن آج ان کے خاندان میں کچھ ایسے لوگ بھی پیدا ہوئے جو بالکل دنیا دار ہیں، کاروباری لوگ ہیں، اور بالکل وہ دیندار نہیں ہے، یہاں تک کہ عیاش قسم کے لوگ آپ کو ملتے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ سلسلہ انہوں نے موروثی چلایا۔ اگر اس طرح نہیں ہوتا تو یقیناً آج یہ کوئی دوسرا کاروبار کر رہے ہوتے، اس طرح لوگوں کے اوپر امیر بن کے نہیں بیٹھتے، اس طرح لوگوں کی جیبوں سے پیسے نہیں نکالتے، اور اس طرح وہ عیاش نہیں بنتے۔ تو یہ سب سننے والوں کے لیے ہے کہ آپ سب اس بات پر ضرور توجہ کریں، یہ چیزیں خاندانی نہیں ہیں، موروثی نہیں ہے، چاہے سیاست ہو چاہے اس طرح کی مذہبی تحریکیں اور تنظیمیں ہوں، ان میں سے جو بندہ اہل ہو اسی کو جو ہے نا پھر وہ پیر بنایا جائے یا کوئی سیاسی تنظیم کا نمائندہ بنا دیا جائے۔ اور اس معاملے میں کچھ ایسے جاہل قسم کے لوگ بھی ہوتے ہیں جو کسی خاندان میں اگر کوئی واقعی اس قابل بندہ ہوتا ہے جس کے وہ مرید ہوتے ہیں یا وہ اس کے کارکن ہوتے ہیں، اس کے جماعت یا تنظیم میں ہوتے ہیں، جب وہ چلے جاتے ہیں تو لوگ اس کی محبت میں پھر اس کے خاندان کی بھی غلامی کرتے ہیں۔ اس کی اولاد میں کوئی بندہ صحیح نہیں ہوتا، لیکن وہ لوگ جو ہے اس بندے کی محبت میں پھر اس کے خاندانی غلام بن جاتے ہیں۔ اسلام ہرگز اس بات کی تعلیم نہیں دیتا۔ اسلام صرف اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ آپ نے تاریخ کو آپ پڑھیں تو ہزاروں آپ کو ایسی مثالیں مل جائیں گی کہ اسلام کے اندر آپ دیکھیں ایک بندہ تھا جس نے یہ کام کیا، دین کی تبلیغ کی، اور پھر اس کی جگہ پر کوئی ایسا بندہ جو اس کے خاندان سے نہیں تھا لیکن یہ سلسلہ اس کی طرف چلا گیا، اور پھر اسی طرح اس کے اولاد میں کوئی ایسا بندہ نہیں تھا جو اس اپنے باپ کی جگہ پر قائم مقام ہو سکے، تو کسی اور کو وہ عہدہ دیا گیا، اور الحمدللہ وہ اس کا غلام تھا یا وہ اس کے خاندان میں سے نہیں تھا، لیکن اس نے بہتر انداز سے اس کا مشن چلایا۔ اور اس طرح کی بے شمار آپ کو مثالیں مل جاتی ہیں۔ تو ہمیں اہلیت کی بنیاد